सूबाई दारकूमत पेखवर के सक्काल 301 اتیا کسان وجل شوي دي. په دې مهال پولیسو ته د خلکو د تختولو 28 د زنا بالجبر 440 او د ماشومانو سره د جنسي زیاتې 28 مقدمې ریپورټ کړې شوي دي. د 13 شپږو میاشتو په مهال شرخوخو په پولیسو 38 حملې کړي دي. د پیښور پولیس مشر اعجاز خان وینا ده چې مختلفو جرمونو کې لږه شان اضافه شوې ده، خو پولیس په دې قابو موندلو لپاره تیار دي. कुछ सालों के वक्फे के बाद दहशतगर्दी और ख़ुदकश हमलों ने दोबारा सर उठाया। हमें इंतहाई बड़े चैलेंजेस पेश आए, लेकिन अल्लाह के फजल करम से आप तमाम हजरात की के ताउन से और अपने पुलिस तमाम अहलकारान की कोशिशों से अल्लाह ने हमें मुख्तलिफ मराहल में मुख्तलिफ इम्तहानात में सुरखरू किया। पुलिस लाइन पेखवर के सहाफ़ियानों ته तफसीलात بیانولو په دوران د پیښور CCPO اعجاز خان وویل چې د ړندو وجنو پیښو کې 2 اتیا ملزمان او د شوکې ډاکې په سلګونو ملزمان پولیسو نیولي دي او د دوی د قبضې نه په لکونو ملکی او غیر ملکی کرنسي ترڅنګ په سلګونو قیمتي موبایلونه او نور سیزونه هم ترلاسه کړي دي. टोटल स्ट्रीट क्रिमिनल्स के गैंग्स जो गन पॉइंट पे असलहा छीनते हैं, इसमें वो लोग शामिल नहीं हैं जो गन पॉइंट के बगैर चीना जब्ती में मुलविस थे। ये 128 गैंग्स टोटल 325 अफराद पे मुश्तमिल था और इनके कब्ज़े से अभी तक 312 मोबाइल फ़ोन्स, 36 तोले सोना और ये जो तकरीबन 3 करोड़ 52 लाख रुपए नकद, कुछ दिरहम US डॉलर्स और 232 स्नैच शुदा मोटरसाइकिल्स। तो ये फिगर्स 232, अगर डेली बेसिस पे हमारी 1-2 छीनती हैं तो पिछले 8 महीने में 232 मोटरसाइकिल्स रिकवर भी हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सकाल द कारी मंजूर SHO शकील खान د IB एहलकारानو حساس ادارو एहलकार او د سیکانو په وجنه کې ککړ ملزمانو په شمول د ترخګرې پیښو کې مطلوب 8 شرخوخي هم پولیس مقابلو کې وجل شوي دي. इसमें 8 दहशतगर्दों को हलाक किया गया और 62 जो बत्ताखोर हैं उनको गिरफ्तार किया गया। इसी दौरान एक खुदकश जैकेट और 23 हैंड ग्रेनेड बरामद किए गए। दहशतगर्दों के मंसूबों में शामिल था गुवाहाटी के चर्च पे हमला करना, हयाताबाद इमाम बारगाह पे खुदकश धमाका करना, सिख बरदरी के मज़ीद अफराद को निशाना बनाना, मुहर्रम के जुलूस को टारगेट करना, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। और SP सदर और हमारी मुख्तलिफ चौकियात जो हैं उनके दफातर और चौकियों पे हमला करना, इनको नाकाम बनाया गया। اعجاز خان وویل چې د شوکې زیاتېدونکې پیښې د پولیس لپاره لوی چیلنج دی، په کوم چې د قابو موندلو لپاره لایحې عمل تیار کړی شوی دی. د کیمرمین حازم صافي سره خالد الرحمن، وحدت نیوز، پیښور.